अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी ज़बरदस्त सूरत हाल चल रही है जी और इन्जॉय कर रहे हैं। अच्छा, कुछ लोगों को ऐसा लग रहा है और महसूस भी हो रहा है कि जैसे कि इस्टेब्लिशमेंट जो उनसी है ना वो शायद पॉलिटिकल सेटलमेंट कर रही है और वो पीटीआई को तोड़ने की कोशिश कर रही है। नहीं, ऐसा नहीं हो रहा। हो ये रहा है जैसे कि उस्मान बुज़दार है और ये दीगर लोग हैं, इन लोगों को ये बताया गया कि आप इस मामलात में शरीक थे, तो वो इनकार करते हैं पहले। अच्छा, हालांकि उस्मान बुज़दार ना अरेस्ट हुआ ना कुछ हुआ, लेकिन इस तरह के मैसेजेस जो उनसे है ना कि ये जो मामलात हुए, ये जो 9 मई की जो एक तहरीक स्क्वायर जो उनसे ना बनाने की कोशिश की है, या श्रीलंका वाले हालात, एक्चुअली श्रीलंका वाले हालात बनाने की कोशिश की है कि यूं से यूं हो जाएगा और यूं से यूं हो जाएगा। और खान साहब को एक दफ़ा नहीं 10 दफ़ा, यानी कि ये लाहौर से चले धरना देने के लिए इस्लामाबाद में 5-6 महीने के अंदर जनाब, ये बीच में वो फायरिंग वाला केस हो गया, वो फेस सेविंग थी। फिर उसके बाद जो ना पिंडी आ जाते हैं, वहाँ पे धरना ख़त्म कर देते हैं, इस्लामाबाद में इंटर नहीं होते, लेकिन इस्लामाबाद को इंगेज करके रखते हैं। अच्छा, बात यह है कि क्या जो है इस्टेब्लिशमेंट वो ये कह रही है कि पीटीआई छोड़ो, तो नहीं, ऐसा नहीं कह रही। वो ये कहती है कि आप इसमें शरीक थे, वो कहते हैं हाँ, कहते हैं हम तो ये जमात जो है ना, इसके ये नताइज होने वाले हैं, आप क्या कहते हैं? वो कहते हैं हम इस जमात को छोड़ देते हैं, हम बाहर निकल जाते हैं, स्केप कर लेते हैं। वो अपनी सियासत बचा रहे हैं। और ये भी मैं आपको बताऊं, जो मालूमात आ गई हैं अभी तक, ये बाकायदा एक वॉर प्लान था और इसका बाकायदा मैप बनाया गया था, इसके ऊपर सारी स्ट्रेटजी बनाई गई थी, ऐसे करना है, ऐसे करना, यूं से यूं हो जाएगा। इनको सबसे बड़ी तवक्को जो उनसी थी ना, वो ये थी कि अवाम इतनी ज़्यादा बड़ी तादाद में बाहर आ जाएगी और अचानक से जो उनसा ना वो जो नफ़रत है उसको हम कैश कर लेंगे। वो नफ़रत क्या है? वो नफ़रत है, आप ये कह लें कि बार बार मुदाखलत की। और वो नफ़रत जो उनसी है ना, वो इदारे के अगेंस्ट नहीं है, ये मैं आपको बताऊँ, इदारे के अगेंस्ट नहीं है। वो नफ़रत है उन किरदारों के ख़िलाफ़ के जिन्होंने हमेशा मुदाखलत की है सियासत के अंदर। उसकी वजह से इकॉनमी डिस्टर्ब हुई है, यानी कि मईशत ख़राब हुई है और लोगों के निज़ाम दरम बरम हुए हैं। अब वो एक ऐसा लगा था कि जो जैसे ही पीटीआई को हुकूमत से पीडीएम ने निकाला, खुद सारी जिम्मेदारियां उठा ली, मेन बोझ पीएमएलएन के ऊपर पड़ा। पीएमएलएन ने की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी थी ही नहीं, मतलब नालायक तरीन शख्स जो है शहबाज शरीफ, वो बस भाई को ना काबू करके और वजीर आजम की सीट पे आके बैठ गया। बाकी वो कहता है कि मुझे क्या, मेरी तरफ से जन्नत में जाए पार्टी, मैं बन गया हूं ना सदर, मैं बन गया हूं ना वजीर आजम। ये इतनी सी बात मैं बार बार करता हूं, लेकिन आप देखें कि हर मामले के पीछे ये आ जाता है। उसके बाद क्या हुआ कि जो सूरत हाल बनती रही वो बनती रही। अब मौलाना अपनी जगह पे कैश करते रहे, जरदारी साहब शेर के शिकार पे निकल आए कि मैं हालात को इस हद तक ले जाऊं कि पीपल्स पार्टी ही सेकंड चॉइस रह जाए। ठीक है, अब जो ये 9 मई की जो सूरत हाल पड़ी है ना, तो हर तरह की मीटिंग हुई है। पीटीआई को कोई मतलब वो नहीं है कि लोगों को ये बताया गया है कि भाईजान ये सूरत हाल है, आप क्या कहते हो। अब वो जो ना सारा मलबा बाहर निकल रहा है। जो पीटीआई से बाहर निकल जाएंगे, बाद में इसके ऊपर लगेगी पाबंदी। ठीक है, समझ जाए आप, पाबंदी लगेगी तो जो लोग उसके अंदर होंगे वो जो ना फंस जाएंगे, यानी कि उनके ऊपर 5 साल की पाबंदी लगती है, या इमरान खान को तो होल लाइफ की लगती है। जो सजाएं होंगी वो पीटीआई में होंगे, जो निकल चुके होंगे वो बता देंगे कि भाई हम इस तारीख को हम पार्टी से अलहदा हो चुके थे, लिहाजा उनकी कुछ बचत होगी। अब होती या नहीं होती ये एक अलहदा बात है, लेकिन ऐसा नहीं कहा जा रहा कि तुम नून लीग में घुस जाओ जाके और इस जमात का साथ दो, ऐसा कुछ नहीं हो रहा, ये बिल्कुल कंफर्म है। और पीटीआई का ये जो इमरान खान है ना, और इसका जो कल्ट है, जो कि मेन जो था ना कल्ट, वो है इदारों के अंदर अफराद की सूरत में मौजूद। वो कल्ट जो ना वो कमजोर पड़ा इन वजूहात की बना पे कि अब वो मदद किसकी करे। तो ये इस तरह की सूरत हाल चल रही है। अब ये जो उस्मान बुज़दार निकल गया और जो दीगर निकल गए पीछे आहिस्ता आहिस्ता, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इस तरीके से इसकी सूरत हाल चल रही है।
جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر جو لوگ ہیں نا، اگر وہ ڈیفینیٹلی حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں. حکومت کون ہے؟ حکومت پی ڈی ایم کی ہے. سامنے فیس کون سا ہے؟ وہ شہباز شریف بیٹھا ہوا ہے، اور شہباز شریف اصل مصیبت ہے. وہ جو ایسے لوگ جو بینکرز ہوتے ہیں، جو انویسٹرز ہوتے ہیں، جو بیچ میں رابطے کا کردار ادا کرتے ہیں، وہ میاں محمد نواز شریف کی جو ان سے نا وہ رائے بتا چکے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، میں نے ساری ذمہ داری اٹھا لی تھی، میں نے یہ ساری موو کروا دی، تم نے شہباز شریف صاحب کو آگے کر دیا. یعنی کہ بما زرداری صاحب نے، بلاول نے دھکا دے کے شہباز شریف کو آگے کیا. وہ جناب پہلے ہی تیار بیٹھا ہوا تھا کہ میں نے پارٹی کی صدارت پہ بھی قبضہ کر لیا، میں وزیر اعظم بھی بن جاؤں. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ یار یہ مسئلہ تمہارا ہے، تم نے کہا اکانومی بچاؤ، پاکستان بچاؤ، بچ گیا، بچا لیا نا. ڈار صاحب کو کہا، ڈار صاحب کو بھیج دیا. پی ایم ایل این 3 حصوں میں کام کر رہی ہے، پہلے بھی بتا چکا. ایک فائنینس کا ہے جو ڈار صاحب کے انڈر ہے، اس کے اندر کوئی مداخلت نہیں کرتا، صرف سمبولیکل جو نا وزیر اعظم اس کے اندر بیان شان دے دیتا ہے، لیکن کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا، سیکنڈلی جو نا یہ شہباز شریف صاحب کی ٹیم ہے، جو کہ رانا ثناء اللہ اور دیگر اور باقی سارے وہ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں. اچھا یہ ہو گئی، لیکن یہ بھی اصل میں رپورٹ جو نا وہ ہیڈ کوارٹر کو ہی کرتے. تیسری ٹیم جو نا جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، جو الیکشن میں کردار ادا کرے گی، وہ مریم نواز کے انڈر ہے. وہ پارٹی کی جو حکومتی پارٹی ہے اس سے علیحدہ ہے. تو یہ بہت بڑی زبردست ایک کمبینیشن ہے کہ پی ایم ایل این 3 حصوں میں کام کر رہی ہے. اس کا جو مرکز ہے نا، جو با اختیار ہے، وہ ہے میاں محمد نواز شریف. اب ان سے جو رابطے ہوتے ہیں، میاں محمد نواز شریف کہتے ہیں بھائی جان یہ ساری جو سی شرارت کی تھی نا، وہ باجوہ صاحب تھے یا جو مرضی تھے، ٹھیک ہے، کر دیا نا آگے، میرا بھائی ہے، میں نہیں اس سے لڑوں گا، یا میں اس کے ساتھ ایسا نہیں کام کروں گا کہ میری پارٹی میں اختلاف پیدا ہو. تمہارا تحفہ تھا، تم سنبھالو. اب صورتحال کیا بنی ہوئی ہے دیکھیں. سارا ماحول خراب ہونے کے باوجود پاکستان کی معیشت خراب، پاکستان کو کہہ رہے ہیں ڈیفالٹ نہیں انشاءاللہ ہوتا. سخت ترین صورتحال ہے، عوام پس رہی ہے. میاں نواز شریف کہتے ہیں میرا کیا قصور، میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم اتنا سب کچھ ہونے کے بعد پھر تم جو نا چلاکیاں کرو. جب تک باجوہ صاحب نہیں گئے، مکمل طور پہ جو نا اسٹیبلشمنٹ جو نا سیاسی کاروبار کرتی رہی. اس کا قصوروار میں ہوں، جبکہ منہ سے جھوٹ بولتے رہے ہیں، سامنے آگے پریس کانفرنس سے کر کے جھوٹ بولتے رہے. اچھا، جب وہ ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جس ٹائم میں پریس کانفرنس کر رہے تھے ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ بیٹھ کے، اس وقت میں بھی وہ سیاست میں انوالو تھا بطور ادارہ. باجوہ صاحب تھے، کس طریقے سے کام ہو رہے تھے. تو یہ چیزیں جو ان سے نا بڑی گلے پڑی ہوئی ہیں، دونوں طرف سے گلے پڑی ہوئی ہیں. وہ کہتے ہیں بٹ ٹھیک ہے، مطلب ہم ہی ذمہ دار رہ گئے ہیں. پورے ملک کا جو ملبہ تھا نا، سیاسی جو تکلیف تھی، وہ ہم نے اٹھا کے پی ایم ایل این نے اپنے سر پہ لے لی، لیکن اس کے باوجود تم نے کیا کیا. تو یہ جو ان سی ہے نا ایک ایسی رفٹ چلی ہوئی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو پی ٹی آئی کے اوپر جو پابندی لگے گی، عمران خان جو نا بالخصوص اس کا بالکل منہ بند کرنا ہوگا. ذہنی طور پہ مفلوج آدمی ہے، نشئی ہے، اور وہ اس کو جو جتنی بڑی طاقت ہے نا، وہ پیچھے سے مل تو نہیں رہی، لیکن وہاں سے آسرا مل رہا ہے. یعنی کہ وہ کہ جی وہ بندہ جیل میں ہوتا ہے نا، تو اس کو آگے کو کہہ دیتا ہے تو یہ جو مہینے کے آخر میں تجھے پھانسی لگنی ہے نا، اس سے بس آخری دن بھی جو نا ہم تجھے نکال لیں گے، تو بے فکر ہے. وہ اسی آسرے میں بیٹھا رہتا ہے، بھی ہیلی کاپٹر اتریں گے، مجھے اڑا کے لے جائیں گے، ٹھیک ہے نا. وہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا جو نا وہ یہ ہوتا ہے، تنکے نے کیا سہارا دینا. تو وہ اس کو آسرے زمانی آسرے ملے ہوئے ہیں، وہ بیچارہ بیٹھا ہوا ہے نشے میں. تو ٹھیک ہے، بیٹھے رہے. جو دوسری سائڈ ہے، وہ معاملات کو جس حد تک جتنی قابلیت اتنی کرے گی. جو اگر میاں صاحب کرنا چاہ رہے تھے، اگر وہ کرنے دیتے، یعنی کہ ایک ذمہ داری لے لی تھی نا، ذمہ داری کو پھر وہ اٹھانے دیتے، انہوں نے ذمہ داری بھی نہیں اٹھانے دی. یہ اندر کی سیاست جو زبردست طریقے سے چلی. پی ایم ایل این اگر میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم، اور سیکنڈ جو آئے گی وہ مریم نواز شریف، تو الیکشن کو جیتنے سے کوئی نہیں بچا سکتا، کوئی نہیں روک سکتا. کوئی پی ایم ایل این جو نا پورے پاکستان کے اندر، کے پی میں، بلوچستان میں اور پنجاب میں کلین سویپ کرے گی.
पंजाब में तो फ्लैट करके रख देगी, केपी में भी हुकूमत बनाएगी और बलूचिस्तान में भी बनाएगी, लेकिन बलूचिस्तान में जो है ना दीगर पार्टियों के साथ मिलकर बनाएगी, लेकिन अच्छी पोजीशन ले लेगी, वहां पे हवा का जो है ना बड़ा दौर दौरा होता है। सिंध में जो है ना कुछ ये निकालेगी आउटपुट, अगर पैर जाके जमाने की कोशिश की, और ये वक्त है कि जाके जलसे करें, 3-4 बड़े किस्म के, मरीम नवाज शरीफ करें, देखो फिर कैसे मामला सीधे होते। ये तो प्लेट में रख के दे रहे हैं शहबाज शरीफ साहब के, मैं वजीर आजम रहूंगा और जरदारी साहब सदर रहेंगे, और क्या ही बात है। मतलब टोटल इनकी सियासत ये है शहबाज शरीफ साहब की, ऑनेस्टी चूल्हे में गई हुई है, ये सूरत है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग गेम है, देखते हैं जी, अच्छे की उम्मीद रखनी है और अच्छा ही होगा इंशाल्लाह, क्योंकि सिस्टम जब चल नहीं ना सकता, मेन मरकजी जो पीएमएलएन की जो मशीनरी है ना, वो ड्राइवर के बगैर बस कैसे चल सकती है, तो वो यही बताएगा ना, ड्राइवर पीछे से बैठा हुआ, अच्छा अब गियर लगाओ, अब यूँ कर दो, यूँ कर दो, दाएं मोड़ो बाएं मोड़ो, तो ऐसी बस चल रही है। हाँ, मियाँ नवाज शरीफ सीट पे होते तो वो फिर लाजमी सी बात है, तजर्बा है उनका, उम्र के उस हिस्से में, अब उनकी सरपरस्ती में जो है ना चलना चाहिए। लेकिन अगर आप ये कहें कि ड्राइविंग सीट पे शहबाज शरीफ साहब बैठे हुए और मियाँ नवाज शरीफ, वो हर शय जो है ना वो इम्तियाज से पूछते हैं या जरदारी साहब से पूछते हैं। चले ठीक है, इम्तियाज साहब तो आगे पीछे हो गए हैं, लेकिन जरदारी साहब से आजकल पूछते हैं। ये जरदारी साहब ने इम्तियाज साहब की जगह ली हुई। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।